बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। चैनल M5 से नसरीन हुसैन परवेज़ आपसे मुखातिब है। जनाब, मुझे दोबारा बहुत मेरे साथ दुआएं और बहुत मुझे मुबारकबाद दी गई कि आपने दोबारा अपने आप को संभाला अपनी बहन के बाद और आपने ये सिलसिला दोबारा शुरू किया। अल्लाह ताला आपको सब्र दे और हिम्मत दे और आप इसी तरह काम करती रहें। और चूँकि हमें बहुत कम सोशल मीडिया पर ऐसी ख़वातीन नज़र आती हैं जिनकी गुफ्तगू से हमें ये महसूस होता है कि हमारी फैमिली की कोई ख़ातून बैठी हैं। ये अपीयरेंस की बात थी, तो उन्होंने कहा जहाँ तक अपीयरेंस का ताल्लुक़ है, हमें ऐसे लगता है कि हमारी फैमिली की कोई ख़ातून हमसे मुखातिब हैं। और जहाँ तक कंटेंट का ताल्लुक़ है, वो सारे लोगों से इसलिए बेहतर है कि आप जितनी ख़वातीन हमारे यहाँ नेशनल मीडिया पर भी, चाहे वो कोई भी चैनल हो, 3 चैनल्स का नाम भी लिया गया, उनकी उन ख़वातीन का ज़िक्र भी हुआ, ना मैं उन चैनल्स का नाम लूँगी ना उन ख़वातीन का नाम लूँगी। तो कहा गया कि जी उनको ज़ाहिर है स्क्रिप्ट लिखे हुए मिलते हैं। और ये गुफ्तगू मुझसे 2 लोगों ने की जो इन 3 में से 2 चैनल्स पे काम भी करते हैं, प्रोड्यूसर भी हैं और स्क्रिप्ट राइटर भी हैं इन तमाम ख़वातीन के। तो उन्होंने कहा कि जी ये तो सिर्फ एक शो ऑफ, हमें पहले तो नहीं पता चलता था, लेकिन अब हर ऑडियंस में से 70% लोगों को ये अंदाज़ा हो चुका है कि इन ख़वातीन को लिखे हुए स्क्रिप्ट मिलते हैं और ये अपने ऊपर ज़्यादा, अपने अपीयरेंस पे ज़्यादा मेहनत करती हैं कि हमारी लिपस्टिक किस कलर की है, हमारा जो है वो फेस कैसा लग रहा है, हमारा लिबास कैसा लग रहा है। तो इसलिए हम इनको ज़्यादा देखते इसलिए हैं कि हमें वो नेशनल चैनल्स हैं, नेशनल मीडिया है, उनके पास इंफॉर्मेशन ज़्यादा अवेलेबल उनको कर दी जाती है। आपके पास कोई ऐसा ज़रिया हमें नज़र नहीं आता जहाँ से आपको कोई इंफॉर्मेशन दी जा रही हो। और मैं समझ गई थी कि ये कौन से इदारे हैं, कौन से प्लेटफॉर्म है जहाँ से इन ख़वातीन को, या उसमें मर्द एंकर भी शामिल हैं, माफ़ कीजिएगा, इस हवाले से मर्द एंकर्स भी शामिल हैं। हमारे मेल एंकर्स जो हैं बड़े नामी ग्रामी एंकर्स भी हैं, लेकिन चूँकि उनका तजुर्बा बहुत है और वो पढ़ते भी हैं, मुताला भी करते हैं, उन सबको मिलाकर जो उनको बेसिक इंफॉर्मेशन कंसर्न टू द सब्जेक्ट जिस पे वो बात कर रहे हैं वो दे दी जाती है, तो जाहिर है कि उनका कंटेंट मजबूत हो जाता है। मैं सिर्फ एक गुजारिश करूंगी अपने देखने वालों से कि मेरे लिए सिर्फ दुआ करें कि अल्लाह ताला मुझे भी ऐसे इदारे मुयस्सर कर दे। चूँकि मेरा मसला बहुत ही ज़रा मुख्तलिफ है, जैसे आपने ख़ुद ही कह दिया कि ऐसे लगता है कि फ़ैमिली की ख़वातीन बात कर रही हैं। इन ख़वातीन के हवाले से मैं वो बात करना नहीं चाहती जो बीइंग ए वुमन मुझे नहीं करनी चाहिए, लेकिन कहते हैं ना, बताए बिना चारा भी नहीं, कि इनकी जो एक्सेस है इन ख़वातीन की, वो ऐसी जगहों पर है और वो बड़े इलिसिट टर्म्स के हवाले से है जो एवरीबडी नोज़ अबाउट इट। तो वो काम यहाँ हो नहीं सकता। यहाँ तो सारी रिसर्च, सारी मेहनत खुद करनी पड़ती है। और जो आपको मेरा कंटेंट मजबूत नज़र आता है वो इसलिए नज़र आता है कि मेरी जो तालीम है, जो मेरा सब्जेक्ट एक्सपर्टीज़ है मीडिया के हवाले से, वो इन लोगों में से किसी के पास नहीं है। पहले बता चुकी हूँ, दोबारा तारुफ करा देती हूँ अपना, दैट आई हैव डन माई डॉक्टरेट इन मास कम्युनिकेशन एंड पर्टिकुलरली electronic media is my focus and dissertation is about the PTV drama impact on Eastern Muslim society। लेकिन उसमें मैंने विजुअल कम्युनिकेशन से शुरू किया है, तो पहले थिएटर से शुरू किया, फिर फिल्म, फिर टेलीविज़न, छोटी स्क्रीन। लेकिन चूँकि ये डोमेस्टिक मीडिया था, टेलीविज़न ये घर घर पहुँच गया। थिएटर और फिल्म तक एक्सेस उन घरानों की नहीं होती थी जहाँ फिल्म देखने की इजाज़त भी नहीं थी और थिएटर पे जाने की भी। टेलीविज़न चूँकि और बहुत सारे लवाजमात के साथ मौजूद था, सिर्फ एंटरटेनमेंट नहीं, सिर्फ न्यूज़ और करंट अफेयर्स नहीं, क्विज़ प्रोग्राम, बच्चों के प्रोग्राम, ये सब चीज़ें थीं, तो इसलिए टेलीविज़न जो है वो ज़्यादा देखा जाने लगा और फिर वहाँ इनकी एक्सेस ज़्यादा ऑडियंस के साथ होने लगी। तो इसके लिए मुझे माफ़ कर दीजिएगा। शुक्र है कि आपको ये महसूस हो जाता है कि, और मेरी ज़ाहिर है कि इन बड़े चैनल्स तक इसलिए एक्सेस नहीं हो सकती, वजह आपको बता दी है कि जिन इदारों के लोगों की तरफ से सिफारिश आती है इन ख़वातीन को रखने की, मेरी वहाँ तक कोई एक्सेस नहीं है।
اور اگر ایکسیس ہو بھی تو میں صرف ان سے انفارمیشن لینا چاہوں گی، وہ بیسک انفارمیشن ایٹ لیسٹ کم از کم وہ تو مجھے پرووائڈ کر دیں جو ان خواتین کو دے دی جاتی ہے۔ اس سے زیادہ کچھ کہنا مناسب نہیں ہے۔ جو سمجھدار اور پڑھے لکھے آڈینس ہیں ان کو میری بات بہت اچھی طرح سمجھ میں آ گئی ہوگی، اور تھوڑے کہے کو زیادہ سمجھ لیجیے گا۔ اچھا، اب ہم بات کر رہے ہیں میڈیا کے حوالے سے، چونکہ بات ہو رہی ہے سوشل میڈیا پر، مجھے آج بات کرنی تھی کہ سوشل میڈیا کے لیے ابھی تک، میں بہت پہلے بھی اس پر ایک کلپ کر چکی ہوں، کوئی قاعدہ قانون ضابطہ اول تو وہ لائن نہیں ڈرا کی گئی، اور اگر کی بھی گئی ہے تو پیمرا کی جورسڈکشن میں یہ لوگ آتے نہیں ہیں، پرٹیکولرلی جو اوورسیز پاکستانی بیٹھ کر پاکستان کے خلاف، پاکستان کے اداروں کے خلاف، میں یہاں فوج کو سپورٹ نہیں کرنی، یاد رکھیے گا، لیکن یہ بھی یاد رکھیے گا کہ فوج ہماری فرنٹ لائن سیکیورٹی ہے۔ اگر ہم اپنی اس فرنٹ لائن سیکیورٹی کو خود سڑک پر لے آئیں گے، خود گندا کریں گے، تو کیا ہوگا؟ ایک تو انٹرنیشنل لیول پر، دوسرے ملک گیر سطح پر ان کا بھرم، ان کا اعتبار ٹوٹ جائے گا، اور اگر ان کا اعتبار ٹوٹ جائے گا تو اللہ نہ کرے کل جنگ ہو جاتی ہے، کون لڑے گا ہمارے لیے؟ کس کے پاس جائیں گے آپ؟ یہ میڈیا، یہ صحافی بکے ہوئے، یہ میڈیا اینکرز، یہ عورتیں، یہ لڑیں گی آپ کے لیے؟ یہ لڑیں گے، یہ سارے اینکرز لڑیں گے آپ کے لیے؟ کون لڑے گا؟ یہی لوگ لڑیں گے نا بھائی، اور ابھی بھی لڑ رہے ہیں، ٹیررزم سے لڑ رہے ہیں، بہت سارے ایسے محاذ ہیں جن پر وہ لڑ رہے ہیں۔ تو بھائی اس بات کا خیال رکھیں کہ اپنی فوج کو خود ہی اگر آپ بدنام کریں گے تو یا تو آپ کو باہر سے کوئی ٹاسک ملا ہوا ہے، جو ملک میں موجود ہیں ان تک تو ایکسیس ہو جاتی ہے ہماری اسٹیبلشمنٹ کی، لیکن جو باہر جا کر بیٹھے ہیں، ظاہر ہے ان کے رہنے سہنے کا بھی انتظام باہر کیا گیا ہے، ان کو بتحاشا پرکس اینڈ پریولیجز دیے جاتے ہیں اس کام کے لیے، وہ بکے ہوئے ہیں لیکن طریقہ مختلف ہے۔ میرے پاس ثبوت ہیں بہت سارے لوگوں کے، اور اسٹیبلشمنٹ کے پاس بھی ہوں گے ڈیفینیٹلی، جب میرے جیسے انسان کے پاس ہیں تو ان کے پاس کیوں نہیں ہوں گے؟ عادل راجہ، حیدر مہدی، بہت سارے لوگ ہیں، وہ صابر شاکر، یہ کون لوگ تھے؟ یہ کیوں جا کر ملک سے باہر بیٹھ گئے ہیں؟ چونکہ ان کو ہائر کیا گیا ہے۔ تو میں تو بکنے والوں پر ویسے بھی لعنت بھیجتی ہوں، اور اپنے آپ کو بہت بڑا باضمیر کہتے ہیں یہ لوگ۔ ایک زمانے تک تو مجھے جب حیدر مہدی کے لیے کہا گیا، یہ چونکہ ہمارے بہت قریبی جو عزیز ہیں، یہ ان کے عزیز ہیں قریبی، جیسے ہوتا ہے نا کہ میرے مثلا چچا ہیں تو چچی کے رشتہ دار جو ہوں گے وہ میرے تو بہت قریبی عزیز نہیں ہوں گے نا۔ تو حیدر مہدی صاحب جو ان کے لیے کہا گیا کہ جی یہ بکا ہوا ہے، MI6 کے پیرول پر ہے، تو مجھے معلوم تھا کہ یہ بیچارہ وہاں پہ کینیڈا میں اوبر چلاتا ہے، تو میں نے کہا نہیں، یہ پاسبل نہیں ہے، یہ پاسبل نہیں ہے، وہ بیچارہ اگر بکا ہوا ہوتا تو وہ وہاں اوبر چلا رہا ہوتا۔ لیکن آہستہ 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 پتہ چلا کہ ہاں پہلے ضرور اوبر چلاتا تھا، لیکن اب ایسا نہیں ہے۔ جب انہوں نے اس کی اسٹرینتھ، اس کے بہرحال پڑھا لکھا ہے، کرنل غفار مہدی کا بیٹا ہے جو بہت بڑے دفاعی تجزیہ نگار بھی کہلاتے تھے، اور یہ وہ لوگ تھے، لیکن انہوں نے کبھی ایسی حرکت نہیں کی، انہوں نے اپنے اداروں کو بدنام کرنے کی کوشش نہیں کی۔ جبکہ حیدر مہدی صاحب اور عادل راجہ صاحب جب شروع ہوتے ہیں تو عاصم منیر سے شروع ہوتے ہیں، ان کو گندا کرنے کے لیے چیف آف آرمی اسٹاف سے لے کے اور پھر DGISI اور DGMI اور کور کمانڈرز، وہ کسی کو نہیں بخشتے، اور صاف نظر آتا ہے کہ وہ ہائر کر لیے گئے ہیں کہ تم نے سب سے پہلے ان کو گندا کرنا ہے۔ میں ان کو سپورٹ نہیں کر رہی۔ ایک گزارش کرنا چاہتی ہوں کہ یہ فرشتے نہیں ہیں، یہ ہماری طرح کے انسان ہیں، یہ ہماری طرح کے انسان ہیں، تو جتنی غلطیاں ہم سے ہو سکتی ہیں وہ ان سے بھی ہو سکتی ہیں، تو ان کو معاف کر کے ان کے کانٹینٹ پر دھیان دیجیے، دیکھیے وہ کیا کہہ رہے ہیں۔ اگر وہ اسٹیٹ کو کمزور کرنے کی کوئی بھی کمیونیکیشن کرتے ہیں تو آپ خود ہی ان کو دیکھنا چھوڑ دیجیے نا۔ جب آپ ان کو دیکھنا چھوڑ دیں گے، چونکہ آپ کو بھی تو مرچ مسالہ چاہیے نا سننے کے لیے اور دیکھنے کے لیے، مت دیکھیے، مت سنیے۔ جس دن آپ ان کی حوصلہ شکنی کریں گے اس دن یہ خود ہی مر جائیں گے، کسی اور کو ان پر بات کرنے کی ضرورت ہی پیش نہیں آئے گی۔ تو یہ دیکھنے والے پر بھی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ کیا دیکھنا چاہتا ہے اور کیا سننا چاہتا ہے۔ ایسا مت کیجیے۔ آپ کے تعاون سے ایک افسوس ہوتا ہے کہ حکومت ہو یا معاف کیجیے گا،
सिविल ब्यूरोक्रेसी हो या मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी, हुकूमत हो या इस्टेब्लिशमेंट हो। हुकूमत वैसे इस्टेब्लिशमेंट का हिस्सा है, ये एक तिकोन है। सिविल ब्यूरोक्रेसी, मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी एंड ऑफ कोर्स इलेक्टेड गवर्नमेंट, सिटिंग गवर्नमेंट, ये तीन एक तिकोन मिलकर इस्टेब्लिशमेंट बनती है। लेकिन हमारे यहाँ ये बावर कराने में हमारा मीडिया और सोशल मीडिया कामयाब हो चुका है कि इस्टेब्लिशमेंट का मतलब सिर्फ फौज है। नहीं, ऐसा नहीं है मेरे भाई, सिर्फ फौज इस्टेब्लिशमेंट नहीं है, आप भी इस्टेब्लिशमेंट का हिस्सा हैं। तो आप इनको क्यों नहीं कहते? या तो आप जाहिल हैं, आपको समझ में नहीं आता कि इस्टेब्लिशमेंट कहते किसको हैं। पूरी दुनिया की इस्टेब्लिशमेंट की डेफिनेशन उठाकर देख लीजिए कि वो इस्टेब्लिशमेंट कहते किसको हैं। तो ये आप जहन में रखिए कि सब बराबर के शरीक होते हैं इन गुनाहों में। तो किसी एक अपने ऐसे इदारे को मत गंदा कीजिए जिसने आगे चलकर आपकी हिफाजत करनी है। जैसे मैंने पहले कह दिया, अल्लाह न करे जंग होती है, कौन लड़ेगा? मुझे बता दीजिए कौन लड़ेगा। अगर आप मुझे वो फोर्स बता दें जो आपके बच्चों की हिफाजत के लिए, मुल्क की सरहदों की हिफाजत के लिए लड़ेगा, उसका नाम, उस इदारे का नाम बता दीजिए मुझे आप। खुदा हाफिज़।